Bismillahirrahmanirrahim. Hello and assalamu alaikum everyone. My name is Sabira Said Financing Wali and I am a level 1 student at Rehan School Islamabad campus. जैसे कि नाज़रीन हम जानते हैं कि हम डेली बेसिस पे इंटरव्यू करते हैं, हमारे पास बहुत मौजूद गेस्ट मौजूद हैं। तो आज हमारे साथ बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं जिनका नाम है असमत हाउस वाली और ये टीचर ट्रेनिंग कोर्स कर रही हैं। इनका मतलब एंड लगा हुआ है। तो चलिए आज इनके बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बताओ कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। तो थोड़ा सा आप अपना इंट्रोडक्शन करवा दें ताकि जो ऑडियंस आपको नहीं जानती वो जान सके। मेरा नाम इस्मत है और रेहान स्कूल टीचर ट्रेनिंग ज्वाइन करने के बाद मेरा नाम जो है वो रेहान स्कूल में इस्मत हाउस वाली के नाम से जाना जाता है। और मैंने एफ किया हुआ है और इसके अलावा मैं सबसे पहले मेरा शौक़ था कि मैं अपना फॉलोअर बनाऊँ। मैंने फॉलोअर के लिए काफ़ी स्ट्रगल की। खैर वो कुछ मसले मसाइल बन गए और मतलब कुछ हालात ने भी सपोर्ट नहीं किया, तो फिर मैं अपना फॉलोअर जो है वो नहीं बना सकी। फिर उसके बाद जो है मुझे कहा गया रहमान भाई की तरफ से कि आप जो है हमारा AI का स्कूल ज्वाइन करें। तो फिर मैंने उनसे ये कहा कि जब तक मैं खुद ट्रेनिंग ना कर लूँ, जब तक मुझे खुद इसके बारे में आइडिया ना हो जाए, तो मैं तब तक जो है मैं इसको ज्वाइन नहीं कर सकती। तो फिर अब आकर जो है तकरीबन 1 मंथ हुआ है मुझे ये टीचर ट्रेनिंग ज्वाइन किए हुए। 1 मंथ और 1 वीक हो गया आई थिंक। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये जो है बैच है, लेवल जो 1 है ये कंप्लीट हो रहा है और इंशाल्लाह फिर मैं नेक्स्ट लेवल में जाऊँगी। ये है मेरा इंशाल्लाह छोटा सा इंट्रोडक्शन। माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने अपने बारे में बताया। तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बता सकती हैं कि आपको रेहान स्कूल ऑनलाइन एकेडमी के बारे में कैसे पता चला और फिर आपने कैसे इसकी तरफ मूव ऑन किया, इसको ज्वाइन किया? थोड़ा सा इसके बारे में बता दें। एक्चुअली एक तो रिहान अल्लाह वाले के साथ फैमिली टर्म्स भी हैं, उस वजह से भी मुझे पता था। और दूसरा मैं 4 साल से ट्राई भी कर रही थी कि मैं इसको ज्वाइन करूं। फिर उसके बाद फिर मेरा अपना एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से मैं सर्वाइव नहीं कर सकी। तो 1.5 साल से 2 साल की मतलब जो लिमिट है उसमें मेरा ट्रीटमेंट चलता रहा, तो फिर मैं ज्वाइन नहीं कर पाई। अब उसके बाद मैं अब आकर जब ठीक हुई हूँ 8 महीने से, तो फिर मैंने सोचा कि अब मैं इसको ज्वाइन कर मैंने सोचा साथ में घर बैठे कोई कॉलर बना लेती हूँ, उसमें कोई इन्वेस्टमेंट लगाती हूँ और वो स्टार्ट करती हूँ। तो फिर अल्लाह वाला की तरफ से भी बार बार आ रहा था कि आप जो है ज्वाइन करें। तो फिर मैंने कहा चलो ना होने से कुछ एक हुनर, और वैसे भी मुझे जो है नए नए हुनर सीखने की एक आदत है हर चीज़ में, क्योंकि मैंने शेफ़ का भी ट्रेनिंग की है और इसके अलावा मैंने जो है कॉलर की है। मुझे बुटीक का सारा काम आता है, मतलब कोई भी इवन कढ़ाई वगैरह ये वो। तो हर नई चीज़ में ना दिलचस्पी लेने का मुझे बहुत शौक़ है। तो इसलिए जो है फिर मैंने रेहान अल्लाह वाला का स्कूल ज्वाइन किया और अब मैं मतलब उनके स्कूल में विज़िट भी करती हूँ और जो है अब आकर जो है टीचर ट्रेनिंग भी करी है और इंशाल्लाह ये भी कंप्लीट हो जाएगी। बहुत अच्छा आपने बताया अपने बारे में। सो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हमें बता सकती हैं कि रेहान स्कूल और जो ट्रेडिशनल स्कूल है उनमें आपको क्या डिफरेंस नज़र आता है? जी, रेहान स्कूल में है स्मार्ट टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, जैसे कि एआई के काफ़ी सारे टूल्स हैं जो यूज़ किए जा रहे हैं, जो बच्चों को उसको ट्रेनिंग दी जा रही है और बच्चों के फ्यूचर डेवलप किए जा रहे हैं। जबकि जो रिवायती स्कूल है, जो जैसे कि हम मतलब हमने जो स्टडी की है, हमने टाट्स पे बैठकर मतलब बुक्स पढ़ी हैं, रीडिंग की, वो एक रट्टालाइजेशन है। ठीक है, हम वो रट्टा लगाते हैं, रट्टा लगाकर और मतलब अपने पासिंग मार्क्स जो है वो ले लेते हैं। लेकिन रेहान स्कूल में ये सीन है कि आप जब एआई की ट्रेनिंग करते हैं तो वो रट्टा नहीं होता, आप उससे बहुत कुछ सीखते हैं। एडिटिंग का काम है, चाहे कुछ भी है, आप उससे बहुत कुछ सीखते हैं। आपको नई चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। आप जैसे मतलब को पायलट है, या जैसे बहुत सारे इसके एआई टूल हैं जैसे जेमिनी है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं सीखने को मिल रही हैं। तो मेरे ख्याल में जो है ना रेहान स्कूल में बहुत अच्छा प्रोसेस सिखाया जा रहा है एआई। ओके, बहुत अच्छा आपने अपने बारे में बताया मैडम। सो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बता सकती हैं कि आपके साथ किसी और ने भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया है या सिर्फ अभी आप कर रही हैं? नहीं, नहीं।
मेरे साथ मेरे हस्बैंड ने भी जॉइन किया है, उनको भी मैंने जॉइन करवाया है और हम दोनों फ़िलहाल इकट्ठे कर रहे हैं। और फ़िलहाल तो अभी फ़िलहाल हम दोनों के अलावा भी कोई घर में और है नहीं, तो हम दोनों ने जॉइन किया है। ओके। तो जब आपका पहला ऑनलाइन अकेडमी में पहला दिन था, तो जब जो भी आप किसी इंस्टीट्यूट या किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो थोड़ी सी घबराहट होती है क्योंकि उसमें आपका पहला दिन होता है। तो उस टाइम आपको कैसा लगा? थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। हाँ, जब मुझे फर्स्ट क्लास जॉइन करवाई गई तो पहली बात ये है कि कंप्यूटर यूज़ किए हमें मतलब 8 साल 9 साल हो चुके हैं, हमने मतलब कोर्स वगैरह किए मतलब कॉलेज लाइफ के बाद। तो मतलब कंप्यूटर को और लैपटॉप को बिल्कुल ही स्टक करके छोड़ दिया, उसके बाद हमने उसकी कोई ट्रेनिंग नहीं की ना उसका यूज़ किया। तो यूज़ करता है तो इंसान को पता चलता है कि ये चीज़ है, ये चेंजिंग आ गई है, ये टूल इसके हमने कीवर्ड यूज़ करने हैं ये। तो वो आप ऐसे होता है ना कि आप बिल्कुल ब्लाइंड हो जाते हैं, तो हमारे लिए भी ऐसे ही था कि मैं बिल्कुल ब्लाइंड हो चुकी थी कंप्यूटर के मामले में, क्योंकि ज़ाहिर है आप टच रहेंगे तो आपको चीज़ें मतलब आपकी बेहतर रहती हैं, जब आप टच ही नहीं रहेंगे तो आप क्या कर सकते हैं। तो जब मुझे बोला गया कि आप लैपटॉप ऑन करके और टास्क करें, तो खैर टास्क करने में तो मुझे मुश्किल नहीं हुई। टास्क मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से कर लिए। हाँ, लेकिन मेरे अंदर कॉन्फिडेंट लेवल जो था वो नहीं था, बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि कभी इस तरह ऑनलाइन किसी के साथ बैठ कर आपकी इंट्रोडक्शन जो होती है ना वो मेरी नहीं थी। तो मुझे इसमें थोड़ा-सा कन्फ्यूज़न हो रही थी कि मैं किसके साथ बैठूँ और ऐसे कैसे मैं इंटरव्यू दे दूँ, किसी को क्यों दूँ और ये क्यों करना ज़रूरी है, ये वो ना। तो एक इंसान के माइंड में बहुत आता है, तो मैंने काफ़ी क्वेश्चन किए कि ये इंटरव्यू का के बीच में क्या सीन है, अगर टास्क सिखाने हैं मतलब कोई पोस्टिंग बनानी है या एडिटिंग सिखानी है तो वो तो ठीक है, कोडिंग टास्क सीख ठीक है, लेकिन ये इंटरव्यू का बीच में क्या सीन है। तो हाँ, सर घबराहट ज़रूर हुई, लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता जब मैंने फर्स्ट इंटरव्यू किया, थोड़ी-सी घबराहट मुझे हुई, लेकिन मैंने आहिस्ता-आहिस्ता फिर अपने आप को कवर अप किया और फिर आहिस्ता-आहिस्ता मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंट आता गया और इस तरह मैंने फिर स्टार्ट किया इंटरव्यू। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ के टास्क हो गए हैं, अब बस मेरे 4 से 5 बाकी हैं और इंशाल्लाह वो भी उम्मीद है कल तक, क्योंकि कल लास्ट डे है, तो कोशिश है कि वो भी मैं कंप्लीट कर पाऊँ। ओके, इंशाल्लाह। तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बता सकती हैं कि जो पहले आप लाइक आपने शुरू में बताया कि मैंने एफएससी की आई थिंक, तो उसमें जो आपका एक्सपीरियंस रहा और रेहान ऑनलाइन एकेडमी में जो आपने एक्सपीरियंस लिया आपको कैसा लगा, लाइक उसकी एजुकेशन और थोड़ा सा इसकी एजुकेशन में, रेहान स्कूल की एजुकेशन में आपको अपने अंदर क्या तब्दीलियाँ नजर आई? देखिए जो कॉलेज लाइफ थी हमारी या स्कूल लाइफ थी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजरी और हमारे टीचर्स भी वहाँ पे भी कोऑपरेटिव थे। और ज़ाहिर सी बात है जब आप एक मतलब नॉलेज दे रहे हैं, एक तालीम दे रहे हैं, तो उस पे आपको फ़ोकस करना पड़ता है। तो जैसे हम यहाँ रेहान स्कूल में फ़ोकस करते हैं, हमने वहाँ पे भी फ़ोकस किया है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कभी कोई परेशानी नहीं हुई। और आपको पता है कि जब टीचर्स के आप ज़ेरे असर मतलब ज़ेरे साये में जो है ना आप एक तालीम हासिल करते हैं, तो वो जो आपको फीलिंग मिलती हैं, जज़्बात मिलते हैं, वो आपके लिए बहुत अच्छे होते हैं। दूसरा आप बुक्स के साथ अटैच होते हैं और आप मतलब नोटबुक के साथ भी अटैच होते हैं, आपकी राइटिंग का आपको पता होता है कि आपने कैसे लिखना है। लेकिन ये है कि स्मार्ट स्किल्स में राइटिंग का नहीं होता, वो तो जस्ट आपने लैपटॉप पे या मोबाइल पे वो लिख लेना होता है, बस टाइप करना होता है। तो वो तो कंप्यूटर नहीं टाइप करना ना, आपकी अपनी राइटिंग तो नहीं होगी ना वो। तो हमें जो है अपनी राइटिंग को अच्छा बनाने के लिए हमें नोटबुक के साथ रहना पड़ेगा, साथ-साथ इसका यूज़ हमेशा ज़िंदगी में, क्योंकि हमारे इस्लाम में भी है कि आप इल्म के लिए कोई हद नहीं है, कोई उम्र नहीं है, कोई मतलब इसके लिए कोई रोक-टोक नहीं है। तो आपको इल्म हासिल करने के लिए आपको अपने साथ बुक्स को भी और जो नोटबुक है उनको अपने साथ अटैच रखें। आप ये भी सीखें एआई का भी। एआई का सीखना कोई बुरी बात नहीं, क्योंकि आगे जो फ्यूचर आ रहा है हमारा, तो इस फ्यूचर में एआई का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है। आप बाहर की दुनिया, बाहर के मुल्क में जाओ तो वहाँ देखो, वहाँ पे एआई का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, जबकि पाकिस्तान में इसका इस्तेमाल बहुत कम है। पाकिस्तान के लोग एआई की जो ट्रेनिंग है या एआई के टूल के बारे में बहुत कम जानते हैं। तो हमें जो है ना इन दोनों चीज़ों को बैलेंस में लेके चलना चाहिए।
جی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا اپنا میرے کوشچن کا آنسر دیا، بہت اچھا آپ نے بتایا، تھینک یو۔ تو میں اپنے نیکسٹ سوال کی جانب بڑھتی ہوں۔ میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ آنے والا دور جیسے کہ اے آئی بیس اب جو ہے ٹریڈیشنل اسکول بھی وہ ختم ہو رہے ہیں، وہاں پہ بھی ٹریڈیشنل پڑھائی ختم ہو رہی ہے اور اے آئی کی ساری ایجوکیشن دی جا رہی ہے آہستہ آہستہ، کیونکہ آگے اے آئی کا دور ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے دور میں کیسا اے آئی ہمارے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ ٹریڈیشنل جو اسکولز ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے۔ ہاں، اے آئی کا ان کے ساتھ ایک کنسیپٹ ہو جائے گا، ایک سبجیکٹ رکھا جائے گا جو کہ آپ ٹریڈیشنل میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہوگی اگر ٹریڈیشنل کے ساتھ ساتھ آپ اسمارٹ جو ہے اے آئی کا بھی ٹولس کا استعمال کرنا سیکھ جائیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اور ختم ہونے کی بات تو میں نہیں مان سکتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ فیوچر میں جو ہے ابھی آپ کو پتہ ہے کہ اے آئی ابھی آہستہ آہستہ بہت زیادہ اس میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بہت زیادہ اس میں چینجنگ آ رہی ہے، تو اس کا استعمال بہت زیادہ ہو جائے گا۔ تو ہمیں جو ہے نا اے آئی اور ٹریڈیشنل جو آپ کی اسٹڈی ہے اس کو ایکولی برابر ہی چلانا چاہیے۔ اوکے دیٹس گریٹ۔ تو میرا آپ سے نیکسٹ کو چاہیے کہ دیکھیں اب ایسے بھی ہمارے پاس اسٹوڈنٹس ہیں جو اسکولنگ جوائن کرتے ہیں، تو ان کے لیے کیا مطلب وہ کس طرح ہمارے اسکول کو جوائن کر سکتے ہیں، تاکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اسکول بھی کنٹینیو رہے اور یہ بھی ہم کر لیں؟ دیکھیں، اگر ایک تو اگر تیز اسٹوڈنٹ ہے نا، ٹاپر ہے کوئی مطلب اسٹڈی میں ٹریڈیشنل میں ٹاپر ہے، تو وہ اے آئی کا بھی اور ٹریڈیشنل کا بھی جو ہے نا وہ دونوں جوائن کر ہاں سکتے جی۔ ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جو مطلب ایک کمزور طلبہ ہے اور وہ اے آئی بھی جوائن کرنا چاہتا ہے تو اور ٹریڈیشنل بھی رکھنا چاہتا ہے، تو میرے خیال میں اس کو تھوڑا سا گیپ دینا پڑے گا، یا تو وہ پھر ٹریڈیشنل کی طرف آئے یا پھر وہ اے آئی کی طرف آئے۔ اور ٹاپر کے لیے میرے خیال میں مشکل نہیں ہوگی، اگر وہ اپنا ٹائم مینیج کر سکتا ہے تو وہ اپنی ٹریڈیشنل اور اے آئی دونوں تعلیم جو ہے وہ اکٹھی یکساں کر سکتا ہے۔ اوکے، آپ نے ماشاءاللہ صحیح بتایا۔ تو دیکھیں اب لائک نا مجھے 1 سال ہو گیا ہے، میں نے صرف ٹریڈیشنل اسکولنگ چھوڑی ہے، لائک ریحان اسکول چھوڑ دی ہے، اور ریحان اسکول میں سوری میں پڑھ رہی ہوں۔ تو جس طرح ایسا اسٹوڈینٹس اب دیکھیں میں نے لکھائی وغیرہ بھی چھوڑ دی ہے، ریڈنگ بھی چھوڑی ہوئی ہے، جو ٹریڈیشنل اسکول میں کرتی تھی وہ میں نے چھوڑی ہے۔ جب وہ ایک ایسا اسٹوڈنٹ جب وہ ٹریڈیشنل اسکول بھی چھوڑ دے گا اور ریحان اسکول میں فوکس کرے گا، اس کا سارا دھیان لیپ ٹاپ میں ہوگا، وہ کام کرے گا، جو اس کو پروجیکٹس دیے جائیں گے ریحان اسکول سے ریلیٹڈ، تو جب وہ 1 سال کے بعد اسکول نہیں جائے گا، اس کی رائٹنگ، اس کی ریڈنگ پہ کوئی افیکٹس پڑے گا۔ لائک اگر میں ابھی کچھ لکھوں نا تو میرے ہاتھ کانپتے ہیں، کیونکہ میں نے 1 سال ہو گیا وہ چھوڑ دی ہے۔ جب آپ چیزیں چھوڑ دیتے ہو تو آپ کو وہ بھول جاتی ہے، تو اس کے بارے میں تھوڑا کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ دیکھیے میں نے آپ کو کہا نا کہ جیسے پہلے بتایا کہ جو ہمیں اپنی جو تعلیم ہے نا، اپنی بکس ہیں یا نوٹ بک ہیں، اپنی ٹریڈیشنل جو آپ کی تعلیم ہے اس کو ساتھ ساتھ کنٹینیو رکھنا چاہیے، اس کو ایک دم وائنڈ اپ نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ کیونکہ بہت سارے مسائل بن جائیں گے۔ آپ جیسے اب اے آئی کا آپ سیکھیں گے، آپ اپنا اسکول چھوڑ دیتے ہیں اور بیچ میں گیپ آ جاتا ہے، اے آئی کا تو آپ سیکھ لیں گے، وہ ٹیکنالوجی لے لیں گے، لیکن جب آپ کو دوبارہ سے آپ ٹریڈیشنل جو ہے اسٹڈی کرنے کے لیے آپ جب جوائننگ کریں گے تو آپ کا دل نہیں لگا، کیونکہ آپ کا سارا فوکس لیپ ٹاپ پہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ کو بہتر یہی ہے کہ آپ ساتھ ساتھ اس کو بھی جوائن کریں، اگر آپ مینیج کر سکتے ہیں تو ساتھ ساتھ آپ ٹریڈیشنل جو تعلیم ہے اس کو بھی جوائن کریں، اور ساتھ ساتھ اے آئی، کیونکہ ہم نے اس دنیا کے ساتھ ساتھ چلنا ہے اور ماحول کے حساب چلنا ہے، اور ہمیں بھی جو ہے اے آئی کی نالج کی ضرورت ہے۔ ہاں یہ ہے کہ ٹریڈیشنل اسٹڈی میں اے آئی ہماری مدد بھی کرے گی تو ہمیں وہ بھی آسانی ہو جائے گی، لیکن آپ اپنی جو رائٹنگ ہے نا، آپ کچھ بھی اگر اے آئی کا بھی سیکھ رہے ہیں نا تو آپ ساتھ ساتھ اے آئی کے جتنے بھی آپ نے کوشچن وغیرہ کیے ہیں یا اس کے جتنا بھی آپ نے سیکھا ہے تو وہ ساتھ ایک نوٹ بک ضرور لے کے رکھ لیں، جب تک آپ مطلب اسکول وغیرہ ٹریڈیشنل میں جوائننگ نہیں کرتے تو آپ وہ ٹائپ کیا لکھا کریں اپنے ہاتھوں سے، جب تک وہ آپ لکھیں گے نہیں نا تو آپ کے مائنڈ میں وہ بیٹھے گا ہی نہیں۔ آپ چاہے اے آئی کا بھی سیکھ لو نا، تب تک آپ کے مائنڈ میں نہیں آئے گا جب تک آپ اس کو یاد کر کے بار بار اس کو رائٹ نہیں کرو۔ تو رائٹ کرنا بیٹا بہت ضروری ہے، ہماری جو ہے مطلب لکھائی جو ہے نا وہ بھی اچھی ہونی چاہیے۔ اگر ہم کسی کے سامنے ایسے گندا مندہ لکھ کے دے دیں گے
تو وہ کتنا برا لگے گا. اس لیے جو ہے اپنی جو رائٹنگ کو بھی ساتھ ساتھ ٹھیک کرتے رہنا چاہیے، اور جو بھی آپ نے اے آئی کا سیکھا ہے وہ ڈیلی کے ڈیلی اپنی نوٹ بک میں لکھنا چاہیے. آپ کی آواز نہیں آ رہی بیٹا. سوری میرا مائک میں تھا، تو میں نے کہا بہت اچھا آپ نے ہمارے سننے والے کو گائیڈ کیا. سو میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ اب آپ اب آپ نے کہا کہ میرا ٹیچر ٹریننگ کا کل لاسٹ ڈے ہے، تو اب آپ نے کیا سوچا ہے اس کے بعد آپ کیا کریں گی؟ ابھی تو بیٹا لیول 1 کا لاسٹ ڈے ہوگا نا، کیونکہ لیول 1 ہمارا کمپلیٹ ہو جائے گا تو پھر نیکسٹ ہمارا لیول 2 اسٹارٹ ہو جائے گا. اور میں بھی دیکھتے ہیں کہ آگے کیا پروسیس ہوگا، کیونکہ ہمیں ابھی اگلی پروسیس کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے. لیول 2 کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، آگے کون سے ٹاسک آئیں گے، اور کیا کیا چیزیں اس میں اور انوالو ہوں گی، کیا کیا سیکھنے کو ملے گا، نیکسٹ ہماری کہاں پر کلاس ہوگی، یہ تو اب نیکسٹ ویک میں ہمیں اس کے بارے میں آئیڈیا ہوگا. جی آپ نے بہت اچھا بتایا، بہت اچھا آپ نے بتایا. تو میں اپنے نیکسٹ ورک کی جانب بڑھتی ہوں. میں اپنے نیکسٹ کوشچن یہ ہے، کیا مجھے بتا سکتی ہیں کہ ریحان اسکول میں ہمارے پاس جیسے کہ ریحان سونن اکیڈمی بھی ہے، ہمارے پاس فزیکل کیمپسز بھی ہیں، تو جو اسٹوڈینٹس کہتے ہیں یہ جو بہت دور سے رہتے ہیں، جو چکوال میں ہے، مظفر آباد میں، جو فزیکل اسکول وہ نہیں جوائن کر سکتے، ان کا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم آن لائن نہیں فزیکل جوائن کریں گے، تو وہ کس طرح دور سے یہاں پہ ٹریولنگ کر کے کر سکتے ہیں، یا ان کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں تو؟ دیکھیے ریحان اسکول کی بہت ساری برانچز بنی ہوئی ہیں، جیسے کہ فیٹ مرکز والی سائڈ پر بنا ہوا ہے، جیسے کہ بارہ میں بنی ہوئی ہے، کراچی میں 3-4 اس کی بنی ہوئی ہیں. جس کو جہاں سہولت ملتی ہے، اور اگر وہ فزیکل طور پہ سیکھنا چاہ رہا ہے تو یہ ان کے مختلف جگہ پہ کیمپس بنے ہوئے ہیں. ان کو آپ گوگل سے یا آپ پلے اسٹور سے، جہاں سے بھی اس کا ایک میپ ہے ریحان اسکول کا دیا ہوا، تو آپ وہاں سے اس کو سرچ کر سکتے ہیں. ہاں اگر آپ کے فیملی آپ کو سپورٹیو ہیں اور وہ آپ کے ساتھ ساتھ شفٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ کو کسی ہاسٹل کی سہولت دے سکتے ہیں، تو آپ وہاں پر اس کے قریب میں کوئی ہاسٹل مل سکتا ہے، یا آپ کے کوئی ریلیٹیو رہتے ہیں، آپ ان کے پاس اگر شفٹ ہونا چاہتے ہیں، یا پھر رینٹ پہ اگر کوئی گھر لینے کی سہولت آپ کے پاس ہے تو آپ لے کر تو وہ آپ جوائننگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن بیٹھ کے بھی اگر گھر بیٹھے بھی کریں گے تو اس میں بھی کوئی مشکل نہیں ہے. آن لائن بھی ویسے ہی سیکھنا ہوتا ہے جیسے ہم نے فزیکل میں سیکھنا ہوتا ہے، دونوں میں ڈفرینس نہیں ہے، ٹھیک جیسے ہی ہے. اوکے ماشاء اللہ. سو میں آپ سے سیکنڈ لاسٹ کوشچن یہ ہے کہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ ماشاء اللہ آپ نے میں اتنے انٹرویوز دیکھے اور آپ کے اندر اتنا کانفیڈینس آیا، بہت اچھا آپ نے. سو آپ کو جو آپ کی فیملیز میں جب دیکھتے ہیں، آپ نے ان کو بتایا کہ آپ بھی ریحان اسکول جوائن کریں، نہیں میری فیملی والوں نے تو ابھی تک تو میرے، کیونکہ فیس بک میں نے، کیونکہ ریسنٹلی جب یہ ریحان کی اے آئی ٹیچر ٹریننگ اسٹارٹ کی تھی تو میں نے فیس بک اکاؤنٹ تب بنایا کیونکہ مجھے فیس بک میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں ہے، مجھے فیس بک اکاؤنٹ بالکل بھی پسند نہیں تھا. تو بس یہ کو کہتے ہیں نا کہ آپ کی مجبوری بن جاتی ہے تو میں نے یہ تب جوائن کیا ہے، کیونکہ ہمارے ٹارگیٹ دیے جاتے ہیں، ٹاسک دیے جاتے ہیں، تو وہ سب ہم نے سوشل میڈیا پر پبلکلی لگانا ہوتا ہے. تو خیر میرے گھر والوں نے مجھے ایسا کچھ بھی نہیں کہا، انہوں نے ویڈیوز وغیرہ بھی دیکھی، فیملی والے جو تھے انہوں نے بھی پھر دیکھی، تو تھوڑا سا شوق ضرور ہوئے تھے کہ مطلب میں کیا چیز سیکھ رہی ہوں، وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے. تو پھر انہوں نے بتایا کہ میں اے آئی کی اس طرح ٹریننگ کر رہی ہوں ریحان اللہ والا کے ساتھ، اور ان کے اسکول آن لائن گھر بیٹھے کر رہی ہوں اور ٹیچر ٹریننگ کر رہی ہوں. تو میں مطلب ان فیوچر جو ہمارا جو اب چل رہا ہے اے آئی کا، لوگ مطلب سیکھ رہے ہیں جس طرح ہماری گرو ہو رہی ہے، تو میں نے کہا میں بھی چلو اس کو ساتھ ساتھ جوائن کرتی ہوں اے آئی کو، اور ساتھ ساتھ پھر اپنے بھی کچھ انتظامات بھی دیکھ لوں گی. اور آپ کو پتہ ہے کہ اے آئی کا جب ہم کرتے ہیں اور سوشل میڈیا پر کوئی ویڈیو وغیرہ ایڈیٹنگ کر کے لگاتے ہیں تو آہستہ آہستہ ہمارے اکاؤنٹ گرو کرتے ہیں، گرو کرنے کے بعد ہمیں اس میں بھی ارننگ اسٹارٹ ہو جاتی. تو ایک طرح سے مجھے بینیفٹ بھی ہے، اور ہم ارننگ بھی اس میں جب سیکھ لیں گے تو ارننگ بھی اسٹارٹ کر دیں گے.
तो खैर और ये हमारे फ्यूचर में भी ये हमारे लिए अच्छा है, तो ये करना कोई मतलब बुरी बात तो नहीं है। तो मैंने उन्हें बताया कि ये बहुत अच्छा सिस्टम है, अगर आप लोग भी ज्वाइन करना चाहें तो आप कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा, तो हम आपको भी जो है वो ज्वाइन करवा देंगे। ओके, बहुत अच्छा। सर लास्ट में आप हमारे ऑडियंस को कोई अच्छी सी मैसेज या कोई अच्छी सी एडवाइस देना चाहें तो? जी जी, मेरी एडवाइस अपनी ऑडियंस से यही है कि चाहे बड़ा है चाहे छोटा है, चाहे कोई मतलब ख़ास तौर पे जो हमारी आज की जो जनरेशन की बच्चियां हैं जिन्होंने एक घर बनाना है, ख़ानदान को उन्होंने संभालना है, उनको तालीम के साथ साथ जो है आप एआई का भी सिखाएं और उनको उनकी तरबियत भी जो है वो अच्छे से करें, ताकि कल को वो कहीं जाएं भी सही तो उनकी तरबियत में जो उनकी तरबियत अच्छी की होगी ना वो आपकी ज़ाहिर होती है। और उन्होंने एक फैमिली बनानी होती है, ख़ानदान को उन्होंने डेवलप करना होता है, तो आप एआई के लिए भी उनको करें, एग्री करें और उनको एआई का भी सिखाएं, ताकि उन्हें पता हो कल को उन्होंने अपने बच्चों को पालना है या उनको कुछ सिखाना है तो उन्हें कोई मुश्किल या परेशानी नहीं। ओके, तो बहुत बहुत शुक्रिया मैडम असमत हाउस वाली कि आपने मुझे अपना कीमती वक्त दिया और मेरे शो में आई द टॉक रूम। बहुत बहुत शुक्रिया। सो व्यूअर्स, ये था आज का हमारा इंटरव्यू मैडम असमत हाउस वाली के साथ। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह मिलते हैं किसी नए गेस्ट के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया।